अस्सलामु अलैकुम। ताजा हाओ, नीमन हाओ। मेरा नाम साबिर हुसैन है। मैं पिछले कुछ अरसा से आपको चाइनीज़ लैंग्वेज सिखा रहा हूँ। इससे पहले 2 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं। आज तीसरा लेक्चर है। आज के इस लेक्चर की तफसील में जाने से पहले आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, क्योंकि ये लेक्चर HSK 1, 2, 3 और 4 की वीडियो के बाद अपलोड किया जा रहा है। पहले 2 लेक्चर के बाद बहुत से दोस्त अहबाब ने मुझे फ़ोन और मैसेजेस किए। उनका ये कहना था कि पहले हमें चाइनीज़ ज़ुबान के कुछ अल्फाज सिखा दें ताकि हम फिर चाइनीज़ ज़ुबान के जुमले आसानी से समझ सकें। आप दोस्तों की आरा को मद्देनज़र रखते हुए हमने पहले HSK 1, 2, 3 और 4 के तमाम वर्ड इंग्लिश और उर्दू तर्जमे के साथ अपलोड किए। आज के इस लेक्चर में उन अल्फाज का इस्तेमाल सीखेंगे कि उन्हें जुमलों में किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। तो चलते हैं आज के इस लेक्चर की तरफ। पहले हमने 2 लेक्चर में जो सीखा था उसको दोहराएंगे और साथ जो अल्फाज हम सीख चुके हैं उन अल्फाज का जुमलों में इस्तेमाल भी सीखेंगे। तो चलते हैं आज के इस लेक्चर की तरफ। चाइनीज़ ज़ुबान का जो वर्ड हमने सीखा था वो था वॉ का मतलब है आई और उर्दू में मैं। नी, यू उर्दू ज़ुबान में इसका मतलब है तुम। था, ही और शी चाइनीज़ ज़ुबान में था, ही और शी दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। चाइनीज़ फिनियन में इस सेम लिखा जाता है, लेकिन चाइनीज़ करैक्टर में इसकी शक्ल मुख्तलिफ होती है। उर्दू में इसे हम कहेंगे वो। इसके अलावा हमने एक हेल्पिंग वर्ब सीखा था शिर। शिर इस्तेमाल किया जाता है इज़, आर, एम और टू बी की जगह। उर्दू में हम है, हैं, हूँ वगैरह की जगह पर इस्तेमाल करते हैं। शिर को हम वो, नी, था के साथ मिलाकर पढ़ते हैं। वो शिर, आई एम उर्दू में मैं हूँ। अब शिर को हम नी के साथ मिलाकर पढ़ते हैं। नी शिर, यू आर तुम हो। शिर को हम अब था के साथ मिलाकर पढ़ते हैं। था शिर, ही इज़, शी इज़ वो है। नेक्स्ट हम वो शिर, नी शिर, था शिर इनके साथ अब हम चाइनीज़ लैंग्वेज के वर्ड मिलाकर पढ़ेंगे और हम चाइनीज़ सेंटेंस बनाएंगे ताकि आपको चाइनीज़ जुमले बनाना आसानी से आ जाए। तो चलते हैं सेंटेंस की तरफ, चाइनीज़ जुमलों की तरफ। जो पहला जुमला है वो है वो शिर लाओ शिर, आई एम ए टीचर। मैं एक उस्ताद हूँ। लाओ शिर का मतलब है टीचर।
اب ہم نیکسٹ سینٹینس کی طرف چلتے ہیں. نیشر شوئے شنگ یو آر اے اسٹوڈنٹ. تم ایک طالب علم ہو. شوئے شنگ کا مطلب ہے اسٹوڈنٹ. اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کون سا جملہ ہے. تھاشر ہن پیولانگ شی از سو بیوٹیفل. اردو میں اسے کہیں گے وہ بہت خوبصورت ہے. تو چائنیز لینگویج کا نیکسٹ فقرہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا. تھاشر ای شنگ ہی از ڈاکٹر. وہ ڈاکٹر ہے. تو چلتے ہیں نیکسٹ فقرے کی طرف. تھاشر چنگ کوارن ہی از چائنیز. وہ چینی ہے. مطلب وہ چین کا رہنے والا ہے، چائنیز باشندہ. چلتے ہیں نیکسٹ جملے کی طرف. تھاشر می شو شی از سیکرٹری. وہ سیکرٹری ہے. تو چلتے ہیں اگلے فقرے کی طرف. تھاشر کگ کگ. یہ لفظ گاف اور کاف دونوں کے بہت قریب ہے. تھاشر کگ ہی از ایلڈر بردر. وہ بڑا بھائی ہے. تو چلتے ہیں نیکسٹ جملے کی طرف. واشر پاکستان رن آئی ایم پاکستانی. میں پاکستانی ہوں. تو چلتے ہیں اگلے فقرے کی طرف. واشر پھنگ یاؤ آئی ایم فرینڈ. میں دوست ہوں. تو چلتے ہیں نیکسٹ جملے کی طرف. واشر شنگرن آئی ایم بزنس مین. میں تاجر ہوں. میں ایک کاروباری ہوں. تو یہ تھے چائنیز لینگویج کے کچھ جملے جو آج ہم نے بنانا سیکھے. مجھے امید ہے کہ آپ ان تمام جملوں کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں گے. آج جو ہم نے چائنیز لینگویج کے ورڈ سیکھے وہ یہ تھے. لاؤ شی ٹیچر، استاد، شوئے شنگ اسٹوڈنٹ طالب علم، پیولانگ بیوٹیفل خوبصورت، ای شنگ ڈاکٹر ڈاکٹر، شنگرن بزنس مین تاجر، چنگ کوارن چائنیز چینی باشندہ، می شو سیکرٹری کگ ایلڈر بردر بڑا بھائی، پاکستان رن پاکستانی باشندہ، پھنگ یاؤ فرینڈ دوست. تو یہ تھا آج کا لیکچر. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا. اسکرین پر آپ کو میرا موبائل نمبر نظر آ رہا ہوگا. آپ کی رائے، آپ کی سجیشن ہمارے لیے بہت ہی اہم ہے. اس ویڈیو لیکچر کو ہم مزید کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں، اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا. میرا رابطہ نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا. آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ساتھ اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں تاکہ ہمارے آنے والے تمام لیکچر آپ کو ملتے رہیں. آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.